नाज़रीन, हुकूमत की जितनी भी उम्मीदें वाबस्ता थी इस बेंच के साथ, सुप्रीम कोर्ट के साथ, आहिस्ता आहिस्ता वो सारी टूट गई हैं। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल ने हुकूमत के लिए ख़तरनाक घंटी बजा दी है। आइंदा 24 से 48 घंटे इंतहाई अहम हैं। क्या होने वाला है ये हम बताएंगे आपको आज के प्रोग्राम में। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद, करोड़ों दुरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पे। ज़ाहिद अब्बास नकवी ऑफिशियल पे खुशामदीद। जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब ने कहा कि जेलों के मुल्ज़म, कैदी, मुजरम आज कौम से खिताब कर रहे हैं, असम्बलियों में बैठे हैं। ये चूँकि अवामी नुमाइंदे हैं। नाज़रीन, हम लोग बात कर रहे हैं पंजाब और KPK में इलेक्शन की तारीख के हवाले से। इलेक्शन कमीशन ने डेट दी थी पहले 30 की, फिर उसके बाद अब 8 अक्टूबर की। लेकिन सुप्रीम कोर्ट में केस चल रहा है कि पंजाब और KPK में इलेक्शंस कब होंगे। राना सनाउल्लाह और ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा कि चीफ जस्टिस साहब को चाहिए कि वो मुल्क को अनारकी की तरफ ना लेके जाएं, बल्कि फुल कोर्ट बेंच बना दें। नाज़रीन, ये तो है हुकूमती मौक़िफ़। दूसरी जानिब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि फुल कोर्ट बेंच बनाना आइन और कानून के मुताबिक है ही नहीं, और हमने मुशावरत की है। मुशावरत के बाद ही हम सब जजेस जो हैं, हमारी आपस में बड़ी अच्छी अंडरस्टैंडिंग है। कुछ लोग जो हैं वो हुकूमती मौक़िफ़ को डिफेंड कर रहे हैं और कुछ जो है वो PTI के मौक़िफ़ को डिफेंड कर रहे हैं, जबकि जजेस जो हैं वो प्योरली मेरिट पे फैसला करेंगे। अगर दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौक़िफ़ भी सामने आया। फवाद चौधरी साहब ने कहा कि अगर 30 अप्रैल को इलेक्शन नहीं होते, इट मीन्स दैट के पंजाब और KPK में गैर आइनी हुकूमत कायम हो जाएगी, यानी कि उसका आइन के साथ कोई लेना देना नहीं होगा। शेख रशीद साहब ने भी कहा, उन्होंने कहा कि आने वाले चंद दिन जो हैं वो बड़े अहम हैं और हुकूमत की जितनी भी उम्मीदें हैं वो सारी की सारी आहिस्ता आहिस्ता दम तोड़ती जा रही हैं। नाज़रीन, आइन साफ है, वाज़ेह है। मैं शुरू दिन से कह रहा हूं कि 90 दिन में इलेक्शन होने ही होने हैं। दूसरी जानिब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने सेक्रेटरी खजाना और सेक्रेटरी दिफा को बुला लिया। दो ही इश्यूज हैं, दो ही प्रॉब्लम्स हैं, और जहां तक मेरा ख्याल है अब ये दोनों मसाइल हल किए जाएंगे। हल करने के बाद उन्होंने ये भी कहा कि आप हमें ये बता दें, इलेक्शन कमीशन के वकील से कहा कि आप हमें बता दें कि अगर 30 अप्रैल को इलेक्शन नहीं होंगे तो कब होंगे। और दूसरी जानिब उन्होंने ये भी कहा कि सियासी दर्जा हरारत कम किया जाए ताकि चीज़ें जो हैं वो बेहतर हो सके। लेकिन ये बिल्कुल भी कतन नहीं है। उन्होंने ये भी कहा कि अगस्त में वैसे भी हुकूमत ख़त्म हो रही है और हुकूमत का जो प्लान था वो यही था कि मे भी हो सकता है वो जो ख्वाब देख रहे थे कि इस साल इलेक्शन होंगे ही नहीं, अगले साल पे चले जाएंगे या उससे भी लेट ले जाएंगे, तो ये सारी की सारी उम्मीदें आज दम तोड़ गई हैं। बहरहाल एट द एंड ऑफ द डे कि मंडे के दिन तक कोर्ट जो है वो एडजर्न्ड हो गया है, कोर्ट की सुनवाई खत्म हुई है। पीर वाले दिन तक जहां तक मेरा ख्याल है कि अदालत अपना फैसला कर लेगी। हुकूमत के लिए मायूसी की बात यह है कि आज जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब भी वो बेंच से अलग हो गए। एक मरतबा फिर बेंच टूट गया। बेंच में जो 3 जजेस हैं वो 3 के 3 आपको पता ही है कि वो पहले भी इलेक्शंस के हक में फैसला दे चुके हैं। फुल कोर्ट बेंच बनाना सिर्फ और सिर्फ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जाती उनकी मर्जी है, मंशा है, और अगर वो चाहेंगे तो बनाएंगे, वरना आइन में अगर 3 जजेस भी बैठे हुए हैं तो वो 3 जजेस भी केस सुन सकते हैं। इसमें कोई अभाम नहीं है। ये तो अब हुकूमत की जानिब से, हुकूमत की मंशा है, हुकूमत की मर्जी है। हुकूमत की भी नहीं बल्कि आप ये कह लें कि मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा की मर्जी है कि फुल कोर्ट बेंच बनाया जाए। भाई, पाकिस्तान में जिस तरह चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि लाहौर, कराची, इस्लामाबाद के भी केसेस हैं और भी इस मुल्क में केसेस हैं जो हमने सुनने हैं। सारे के सारे मिलकर सिर्फ इसी केस को नहीं सुनेंगे। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने एक और बड़ा रिमार्क्स भी दिया। उन्होंने कहा कि पाकिस्तानी कौम जानना चाहती है कि इलेक्शन कब होंगे। ये तो नहीं हो सकता कि आप इलेक्शन की डेट ही ना दें, और 8 अक्टूबर जो है वो बहुत लंबी देर है। नाज़रीन, ये तो है आज की कोर्ट में सुनवाई। अब ये जो है अगर इसका मुख्तसर खुलासा कर लें तो खुलासा ये है कि इलेक्शन की तारीख आने वाली है। मंडे वाले या ट्यूसडे वाले दिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इसी बेंच के साथ फैसला दे देगा और इलेक्शन कमीशन को वो फैसला मानना पड़ेगा। खजाने को पैसे भी देने पड़ेंगे और वजारत दिफा को सिक्योरिटी भी देनी पड़ेगी। दूसरी जानिब फवाद चौधरी ने कहा कि अगर हुकूमत फॉर एग्जाम्पल नहीं मानती सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फैसला तो हुकूमत को यूसुफ रजा गिलानी की तरह घर जाना पड़ेगा, फिर नई काबीना बनेगी, नया वजीर आज़म बनेगा। तो जहां तक मेरा ख्याल है कि मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब फिलहाल
تو وزارت عظمیٰ چھوڑنے کو کسی بھی صورت تیار نہیں ہوں گے اور ان کو عدالت کا یہ حکم ماننا ہی پڑے گا۔ ایک چیز ہے ناظرین، جس طرح سے ہم نے دیکھا ایک بندے کے نروز ہیں، ایک بندے کے ایسے مضبوط نروز ہیں کہ وہ خاموش بیٹھا ہوا ہے، وہ بالکل موقع کا انتظار کر رہا ہے، اور وہ بندہ ہے عمران خان۔ اس سارے معاملے کو لے کے ہر روز صحافیوں کا رد عمل، صحافیوں کے انالیسز بھی بدلتے رہے ہیں، اور حکومت تو ظاہری سی بات ہے ہر روز جیت کے سوتی تھی، لیکن ہم نے دیکھا کہ کس طرح سے آئین اور قانون کی پاسداری کے لیے عمران خان نے کسی بھی سسٹم کو ڈسٹرب کرنے کی کوشش نہیں کی، بلکہ اپنے موقف کو اس نے مضبوط کرتے ہوئے مختلف قانون دانوں سے ملاقاتیں کی، وکلاء سے ملاقاتیں کی، ججز کے ساتھ ملاقاتیں کی، یہ صرف جاننے کے لیے کہ آیا کہ یہ ان کا آئینی استحقاق ہے یا نہیں، اور پھر انہوں نے یہی کہا کہ یہ ہمارا آئینی استحقاق تھا اور 90 دن میں الیکشن ہونے چاہیے۔ عمران خان جو ہے چونکہ وہ ظاہر سی بات ہے پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت کے چیئرمین ہے، اور ان کی بات میٹرز الاؤڈ، وہ ظاہر سی بات ہے اثر کرتی ہے۔ دوسری جانب محترمہ مریم نواز صاحبہ ہیں، ان کی منشا اور ذاتی رائے یہی ہے کہ فل کوڈ بینچ بن جائے، اور شاید اس سال یا پھر اگلے سال، بلکہ میں تو کہتا ہوں حکومت کی تو خواہش یہی ہے کہ شاید الیکشن کبھی ہوں ہی نہ، بس ایسے ہی جس طرح سے یہ سلیکشن ہو گئی ہے بس ایسے ہی چلتا رہے۔ لیکن ناظرین، قومیں جو ہیں وہ تبھی ترقی کرتی ہیں، قومیں تبھی آگے جاتی ہیں جب وہ آئین اور قانون کی پاسداری کرتی ہیں۔ میں نے پہلے بھی کہا کچھ چیزیں بہت اچھی ہو رہی ہیں، سسٹم جو ہے وہ کھل کے سامنے آ رہا ہے۔ پہلے جو ہے ہم نے دیکھا کہ کس طرح سے طاقتور حلقے بے نقاب ہوئے عمران خان کی حکومت ختم کرنے میں، پھر الیکشن کو ڈیلے کروانے کی کوشش میں، اور اب ججز میں بھی آپ نے دیکھا ہوگا، کورٹ میں بھی دیکھا ہے کہ چیزیں جو ہیں وہ شفافیت کی جانب جا رہی ہیں، کھل کے چیزیں بہتر ہو رہی ہیں۔ اور ایک اور کریڈٹ جو کہ میں یہاں پہ دینا چاہوں گا عمر عطا بندیال صاحب کو، انہوں نے یہ ثابت کیا کہ اس ملک میں آج بھی ایماندار لوگ موجود ہیں جو کہ ہر بینیفٹ کو، ہر خوف کو، ہر طاقت کو بالائے طاق رکھتے ہوئے پیورلی میرٹ پہ فیصلے آج بھی کر سکتے ہیں۔ اگر عمر عطا بندیال صاحب کی طرح باقی ججز بھی ڈٹ جائیں اور اپنی جو ذاتی ان کے جو لنکس ہیں، جو ان کی ذاتی رشتہ داریاں ہیں اور ذاتی فائدے نقصانات ہیں، ان کو پس پشت ڈال دیں اور خدارہ اس لیے اس ٹائم پہ یا اس مرتبہ پاکستان کے لیے فیصلے کریں، پاکستان کی بہتری کے لیے فیصلے کریں۔ دیکھیں ہم لوگ 75 سالوں سے رسوا اور یتیم قوم ہیں، ہمارے جو بابا قائد تھے وہ ارلی ایج میں فوت ہو گئے، اللہ کے پاس چلے گئے۔ اب ان کی ڈیتھ کو ہم ظاہری سی بات ڈسکس نہ کریں، لیکن یہ ایک یتیم قوم ہے، اس یتیم قوم کو سہارا چاہیے، اور عدالت جو ہے وہ سب سے مضبوط سہارا ہوگی۔ یہ جو مشکل کی گھڑی ہے، ہم لوگ دیکھ رہے ہیں کس طرح سے لوگ آٹے کی لائنوں میں لگ کے مر رہے ہیں، لوگ بازاروں میں مسکینوں کی طرح پھر رہے ہیں، مہنگائی عروج پہ ہے، بے روزگاری، مفلسی، بد امنی، ہر چیز کا یہاں پہ انبار لگا ہوا ہے، نوکریاں نہیں ہیں یہاں پہ، اور کرپشن یہاں پہ بازار گرم ہے۔ لیکن ایسی حالت میں اگر ہماری عدالتیں ٹھیک ہو جائیں تو جہاں تک میرا خیال ہے، یہ میری ذاتی رائے ہے اور تمام جو ہے اینالسٹ اس چیز پہ متفق بھی ہیں، کہ اگر عدالتیں انصاف مہیا کرنا شروع کر دیں تو انشاءاللہ بوقت دور نہیں جب یہ جو پاکستان ہے یہ ایک ترقی یافتہ ملک بنے گا۔ کیونکہ ہم یہ سب لوگ جانتے ہیں کہ نہ ہی تو ہم میں ٹیلنٹ کی کمی ہے، نہ ہی اس قوم میں محنت کی کمی ہے، اور نہ ہی لگن اور جستجو کی کمی ہے۔ بس انفارچونیٹلی کچھ نہ کچھ نظام ایسا ہے، کچھ نہ کچھ چیزیں ایسی ہوتی رہی ہیں اس ملک میں جس نے اس ملک کو شدید نقصان پہنچایا ہے۔ تو ناظرین، پاکستان کے دوست ممالک پاکستان پر سے ٹرسٹ کرنا چھوڑ گئے ہوئے ہیں۔ پاکستان میں شدید سیاسی عدم استحکام ہے۔ شدید کا لفظ اس لیے استعمال کیا کہ گزشتہ 10 مہینے میں ہم نے دیکھا ہے کہ کوئی بندہ بھی رسپانسبلٹی لینے کو تیار نہیں ہے، نیچے بیٹھنے کو تیار نہیں ہے، حکومت پھاڑ لو مار لو والی چیز پہ ایگری اتری ہوئی ہے، اور دوسری جانب ہم نے دیکھا ہے کہ پسپائی جو ہے وہ کوئی بھی اختیار نہیں کرنا چاہ رہا۔ ناظرین، عمران خان کے لیے یہ ایک بڑھتا ہوا چیلنج ہے، لیکن جس طرح سے ایکسپیکٹیشنز عمران خان کے ساتھ لوگوں کی جڑ رہی ہیں، عمران خان کے لیے بھی یہ ایک چیلنج ہوگا کہ وہ ثابت کریں کہ جس عوام نے عمران خان کے لیے سٹرگل کی، لڑائی کی، اور ہر طاقتور حلقے کے سامنے یہ عوام کھڑی ہو گئی، تو عمران خان اس عوام کے لیے کیا کرتا ہے یہ تو اگلے الیکشن کے بعد دیکھنا ہوگا۔ لیکن فی الحال یہ ہے کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ ملک الیکشن کی طرف جا رہا ہے۔ اپریل یہ جو ہے کچھ چند ایک دنوں کا ظاہر سی بات، اب یہ جو دن ڈیلے ہو گئے، ان دنوں کو لے کر عدالت کچھ اس میں امینڈمنٹ کرے گی، کچھ آگے کی طرف لے کے جائے گی، ورنہ اکتوبر تک الیکشن نہیں جائیں گے۔ اکتوبر سے پہلے الیکشن ہوں گے، اور دیکھنا یہ ہوگا کہ یہ میوچل ڈسکشن سے ہوتا ہے یا پیورلی جو ہے وہ عدالت کے فیصلے پہ ہوتا ہے۔ اپنے میزبان زاہد عباس نقوی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔